बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा सुहेल और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आगाज़ करेंगे जी शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई से। अभी अब से कुछ देर पहले शाह महमूद कुरैशी साहब को रिहाई मिली है। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, नहीं वो वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने बड़ी जो है वो सीधी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साथ में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उन्होंने कहा कि कारकुनान से मैं कहता हूँ कि इंसाफ का झंडा जो है वो मेरे हाथ में है। कल तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से मुलाकात जो है वो भी की जाएगी। फरा गोगी और एहसन जमील गुज्जर के खिलाफ तहकीकात में नया मोड़ आया जी। नैब ने 8 जून को तलब कर लिया है। फरा और एहसन गुज्जर के नाम 117 बैंक अकाउंट्स में होने का इंकशाफ हुआ है। बुज़दार दौर में 4.5 अरब की मुबैना ट्रांजैक्शंस जो हैं वो की गई हैं। तो ये दिखने में तो जो है वो काफ़ी बड़ा एक स्कैंडल जो है वो नज़र आ रहा है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने कुछ अंदर की बातें की हैं। वो ये कहते हैं जी कि पीटीआई सहबरा के यू टर्न्स की कहानी मैं आपको बताती हूँ। ये यू टर्न्स जो थे वो बुशरा बीबी के कहने पर लिए जाते थे और फौज के मामले पर भी 100% यू टर्न खान साहब ले सकते हैं अगर बुशरा बीबी जो है वो कहें तो। राना सनाउल्लाह साहब ने बात की है, वो ये कहते हैं कि पीटीआई 2 से 3 हिस्सों में बंट सकती है। एक हिस्सा जो है वो पीटीआई में रहेगा, दूसरा जहांगीर तरीन और तीसरा जो पीपल्स पार्टी या दीगर जमातों के साथ जो है वो मिल सकता है। अच्छा, आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो भी काफ़ी पुरज़म नज़र आ रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि 2018 के मुकाबले में आज पीपल्स पार्टी के हालात बेहतर हैं। जल्द ही लाहौर में डेरा लगाऊंगा, यानी पीपल्स पार्टी जो है वो अपने कदम जमाने की कोशिश जो है वो इन इलेक्शंस में या पंजाब में अगर कहें कि वापसी की कोशिश करेगी तो वो गलत बिल्कुल नहीं होगा। एग्जीक्यूटिव सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में मुदाखलत न करे, ऑडियो लीक्स केस के हवाले से यहाँ पर भी हम रिमार्क्स हैं जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा वज़ीर आज़म साहब बहुत पुरुमीद हैं कि IMF से रवा महीने मुआहिदा होने की उम्मीद है। हालांकि इससे पहले कहा जा रहा था कि IMF से अब मुआहिदा फौरन नहीं होगा बल्कि कुछ अरसा इंतज़ाम बजट के बाद जो है वो मुआहिदा होगा। तो क्या यहाँ पर होने जा रहा है इस पर भी हम करेंगे बात। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, क्या हाल चाल है? जी वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल ठीक ठाक। बुखारी साहब, बड़ी अहम जो है इस वक्त हम देख रहे हैं एक रिलीज़ हमारे सामने, शाह महमूद कुरैशी साहब रिलीज़ हुए हैं जेल से और उन्होंने इस अज़्म का इयादा किया है कि इंसाफ का झंडा मेरे हाथ में है और वो कल तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से मुलाकात जो है वो भी करेंगे। क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो यह है कि पीटीआई के किसी भी बंदे का रिहा हो जाना ये अब खबर नहीं रही है। अच्छा, क्योंकि जो भी मामला आप जिस भी मर्जी लीडर के खिलाफ अदालत में लेके जाएं उसने बाहर आना ही आना है, ये तो तयशुदा है। वो मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था, फिर मैं अपनी बात दोहरा रहा हूँ कि वहाँ तो आजकल बाई वन गेट वन फ्री है। आप ज़मानत के लिए जाएं, आप मुकदमे से डिस्चार्ज हैं, तो ये कोई हैरान कुन बात इस लिहाज से नहीं है। और जिस बुनियाद के ऊपर उनको छोड़ा गया है वो भी बिल्कुल फ्लिमजी है, बिल्कुल बेबुनियाद है। उन्होंने कहा कि अदालत ने इस्तफसार किया कि कोई बयान उनका है। मेरी ख्वाहिश है कि अगर आप मुनासिब समझें और हमारे प्रोड्यूसर साहब भी मुनासिब समझें तो वो उनका 9 मई का वो बयान दिखा दें जिसमें वो उकसा पहले वो सुन लेते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं। अजीम पाकिस्तानियों, आज आपको अपने घरों से निकलना होगा अपने अजीम कायद इमरान खान के लिए जो आपके मुस्तकबिल की लड़ाई लड़ रहा है। आज घर कोई ना बैठे। आज अगर आप पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी की तरफ माइल करना चाहते हैं और एक नए पाकिस्तान की बेल डालना चाहते हैं तो निकलिए अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, अपने साथियों के साथ और इजहार यकजहती कीजिए। आप मुझे बताइए, और उकसाना किसको कहते हैं? बुखारी साहब आए 9 मई के कॉन्टेक्स्ट में ये स्टेटमेंट लीथल है और फिर जो कुछ हुआ 9 मई को वो सब ने देख लिया। तो मुझे समझ में नहीं आती कि हमारी अदालतें कौन से मुल्क की हैं, कहाँ रहती हैं वो जजेस, कौन से जगह पे रहते हैं जहाँ वो ये सब कुछ नहीं देख सकते जो हम इस वक्त लोगों को दिखा रहे हैं। ये सब ने ही देखा होगा, सब ने ही इसकी बात भी की होगी। इसके बावजूद ही इज़ अलाउड टू गेट स्कॉट फ्री, बिल्कुल स्कॉट फ्री जाएँ जी आप। और वही फिर दूसरी बात जो काबिल एतराज़ है वो ये कि इनको आपने गलत पकड़ा था MPO 3 में, आइंदा आपने MPO 3 में भी नहीं पकड़ना। यानी आप जाके यहाँ से मुनासिब समझें अगर कुरैशी साहब बम चला दें एक मजमे के ऊपर, लेकिन वो गिरफ्तार नहीं करेंगे आप उसको, इसलिए कि मैंने हुक्म दे दिया है। ये अहकामात भी अदालतों से पहली दफ़ा ही हम सुन रहे हैं, ये इससे पहले नहीं थे। ये इंसाफ़ी स्टाइल ऑफ इंसाफ जो है ये बड़ी अजीबोगरीब किस्म की बात है हमारे लिए। देखिए, गुजारिश ये है कि अदलिया पर लोगों का एतमाद होता है कि वो आंखें बंद करके फिर के फैसले करती हैं। मैं जब लॉ पढ़ रहा था तो हमें हमारे टीचर ने बताया वो कि ये जो कानून जो है ये अंधा होता है, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा था कि इंसाफ भी अंधा होता है।
तो कानून बेला शुबा अंधा होना चाहिए, लेकिन इंसाफ की आंखें तो दूसरों के मुकाबले में ज्यादा खुली रहनी चाहिए। सही। अच्छा बुखारी साहब, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था शाह महमूद कुरैशी के हवाले से, क्योंकि अब मेरे ख्याल में काफ़ी टाइम गुजर गया था, फिर वो गिरफ्तार हुए, फिर दोबारा पकड़े गए, कि वो भी वही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो रेगुलर प्रेस कॉन्फ्रेंस बाकी रहनुमाओं ने की है वो करेंगे, या फिर आपको लगता है कि कल मुलाकात के बाद कोई चीज़ हो सकती है? क्योंकि उन्होंने कहा है कि उन्होंने 1 महीना इस पर गौर व फिक्र किया है, कल मुलाकात करेंगे, उसके बाद जो है। आपका सवाल बिल्कुल सही सिमत में है, इसलिए कि आपको याद होगा जेल गिरफ्तार होने से पहले उन्होंने बयान दिया था कि मेरे बाद पार्टी जो है वो शाह महमूद कुरैशी चलाएंगे। सही। सो ये कि मैं उनसे मुलाकात करके फिर लाया अमल तय करूंगा, ये कोई गैर मुनासिब बात नहीं है, बिल्कुल ठीक है, बिकॉज ही हैज़ टू इनहेरिट द पार्टी। अगर इफ समथिंग गोज रॉन्ग, खुदा ना खास्ता, तो ही इज़ द पार्टी लीडर। अच्छा, ठीक है, लिहाजा वो यकीनी तौर पे कल मिलेंगे उनको। मुझे पता नहीं क्यों लगता है ये अच्छा, कि ये भी अल्टीमेटली 9 मई के जो वाक़यात हैं या सानेहात जिसको मैं कहूँगा, उसकी मजम्मत करेंगे अच्छा। और वर्कर्स को कोई अच्छी सिमत दिखाने की कोशिश करेंगे। आधी बात आपने की, आधी करेंगे आधी नहीं करेंगे। आप ये कह रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करेंगे, लेकिन ये आपने नहीं कहा कि पार्टी से लाताल्लुकी का ऐलान करेंगे। नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे। मैंने कहा कि वो तो पार्टी, यानी शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो तहरीक इंसाफ के साथ हैं, अभी बिल्कुल हैं, रहेंगे, इसलिए कि उन्होंने पार्टी को इनहेरिट करना है और ये उनकी बहुत पुरानी ख्वाहिश है, बहुत देर से वो इसके मुतमन्नी भी हैं, ख्वाहिशमंद भी हैं। और मैं समझता हूँ कि दूसरों के मुकाबले में, जो बाकी के लीडर हैं उसके मुकाबले में, अगर शाह महमूद कुरैशी को पार्टी हैंड ओवर करते हैं अंडर एनी सर्कमस्टांसेस, दैट विल बी ए फेयर डिसीजन। क्योंकि बाकी वालों का तो जिसको देखें उठा के वो मादा है, मतलब है वो तो हाल ही कोई नहीं है उनका। तो जिस तरीके से लोगों ने छोड़ा है खान साहब को, ये एक अच्छी मिसाल है शाह महमूद कुरैशी साहब कि उन्होंने वो हाल नहीं किया है कि बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा हो मेरा कोई ताल्लुक नहीं है आज के बाद पार्टी से, और मैं तो उनको समझाता था जी, वो समझते नहीं थे जिस तरह बाकियों ने किया है। तो ये उसको क्रेडिबल बनाएगी, ये एक अच्छी बात है, पॉजिटिव। अच्छा बुखारी साहब, आप समझते हैं कि शाह महमूद कुरैशी का होना ज़रूरी भी है? इफ़ देयर इज़ एनी -1 फार्मूला, तो उसमें फिर किसी एक बंदे का तो होना ज़रूरी है जो पार्टी को फिर देखे। देखिए, अगर तो -1 होने जा रहा है, जो कि मुझे बाज़ाहिर नहीं लगता, अच्छा, लेकिन अगर हो जाता है तो फिर ये क्या शाह महमूद कुरैशी, क्या शेख रशीद, क्या असद उमर, ये सब बेमानी हो जाएंगे। पार्टी सिर्फ इमरान खान के दम से है, पार्टी सिर्फ उनके होने से है। उनको माइनस करने के बाद कोई किसी पार्टी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं, उनके होते हुए देख लें पार्टी का क्या हाल हुआ है। अभी तो वो है ना, ही इज स्टिल द चेयरमैन जी, तो क्या हाल हुआ है, 4 हिस्सों में बट गई है पार्टी। सही, ठीक है, बहुत महदूद तादाद है जो अभी भी उनके साथ है, जिनमें शाह महमूद कुरैशी एक प्रोमिनेंट शख्स हैं। बाकी जहांगीर तरीन के यहाँ घुस रहे हैं, बाकी पीपल्स पार्टी में रास्ते ढूंढ रहे हैं, बाकी काफ लीग में जा रहे हैं, और एक पार्टी में उसको क्रेडिट देना चाहता हूँ यहाँ, वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसने कहा थैंक यू वेरी मच, हमारे यहाँ तो गुंजाइश ही नहीं है। ये उन्होंने क्यों कहा? उन्होंने इसलिए कहा कि तमाम तर विच हंटिंग के बावजूद फॉर सेवरल ईयर्स टुगेदर, मोर देन 1.5 डेकेड, उनका एक MNA MPA नहीं टूटा। तो जेन्युइनली उनके पास वो जेन्युइनली वो कहते हैं कि हमारे पास गुंजाइश नहीं है, क्योंकि जो हमारे सिटिंग लोग हैं इलेक्टेड, हम उनको बिट्रे नहीं कर सकते। और वो क्यों कहा है उन्होंने, उसका भी रिकॉल करना बहुत ज़रूरी है। आपको याद होगा बाई इलेक्शन हुए थे यहाँ 20 जुलाई को, तो क्या भुरकस निकला था। उन 20 मुनहरफ लोगों को टिकट दिए थे ना, सारे अपनी सीटें हार गए। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो एक्सपेरिमेंट करके देख चुके हैं, वो तजर्बा दोहराने जा रहे हैं जी। सही है। अच्छा, फराह गोगी वाला जो केस है उसमें तो एक बहुत बड़ा करप्शन का स्कैंडल निकल के सामने आ रहा है, एक नया मोड़ आया जी, और नैब ने 8 जून को तलब भी कर लिया, अब उनका तो कोई नामो निशान नहीं मिल रहा। फराह और एहसन गुज्जर के नाम 117 बैंक अकाउंट्स होने का इंकशाफ हुआ और 4 अरब रुपए की मुबैना ट्रांजैक्शंस हुई हैं बुज़दार साहब के दौर में। देखिए, गुजारिश ये है कि 2, 3, 4 चीज़ें जो हैं वो अजाब बनेगी खान साहब के लिए। 3 बड़े अजाब से तो उनको ऑलरेडी उनका सामना है। वो है फॉरेन फंडिंग केस, वेरी सीरियस केस, तहरीन खान केस, वेरी सीरियस केस, तोशाना खाना केस, वेरी सीरियस केस। ये तो उनकी डूइंग्स हैं, इसलिए कि इसमें तो वो बराह रास्त उनका नाम भी है, उनके नाम के ऊपर ही ये मुकदमात भी हैं, तो वो तो उनका सामना कर रहे हैं। लेकिन अपने मनपसंद लोगों की वजह से जिन अजाब का सामना उनको हो सकता है, उसमें 2 नाम बहुत बड़े हैं। अच्छा, एक फराह गोगी और दूसरी बुज़दार। अच्छा,
انہوں نے پنجاب میں جو لوٹ مار کی ہے یا جو لوٹ مار رپورٹڈلی ان کے خلاف جس کے مقدمات ہیں، یہ جس کی تفصیل آپ نے ابھی بتائی ہے، لمبی تفصیل ہے، یہ بہت خوفناک نوعیت کے ہیں۔ کسی کے احساسوں میں 3 یا 4 پونے 4 سال میں 420% اضافہ ہو جانا جو ہے وہ حیران کن بات تو ہے۔ یعنی 98 میں وہ اگر بتاتی ہیں کہ 96 کروڑ روپیہ میرے ایسٹس ہیں اور وہ اچانک 420 گنا زیادہ ہو جائیں 3 سال میں، تو حیرانگی کی بات تو ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے، اور بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی، بخاری سے کس طرح کے الزامات بھی لگا رہے ہیں کہ اب مانیکا فیملی کے احساسوں کو ذرا نکال کے دیکھیں کہ وہ کتنے بڑے ہیں۔ دیکھیں وہ تو ہے نا کہ بات چل نکلی ہے، پھر دیکھیں کہاں تک پہنچے۔ ابھی تو یہ فرح گوگی اور احسن گجر صاحب جو ہیں، ان سے آپ نمٹ لیں۔ مانیکاز کی تو جب بات آئے گی تو پھر وہ بہت دور تلک جائے گی اور بہت لمبی قسط ہے، تو اس لیے ابھی اس کو تو ہم اوائڈ کرتے ہیں۔ لیکن یہ فرح گوگی جو ہے، یہ اٹ از گوئنگ ٹو بی اے سیریس ڈیولپمنٹ۔ اگر ان کو واپس لانے میں حکومت کامیاب ہو گئی اور یہ کیسز اس کے خلاف کانسٹیٹیوٹ ہو کے عدالتوں میں گئے تو پھر بچنا مشکل ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، بیکاز کانکریٹ ایویڈنس موجود ہے، چاہے وہ تبادلوں کے عوض پیسے لینے کی کرپشن ہے، چاہے وہ کک بیکس کے طور پر ہے۔ یہ معاملہ بہت خوفناک نوعیت کا ہے۔ ڈر یہ ہے کہ فرح گوگی، یہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، ان کا پیندہ نہیں ہوتا کوئی بھی۔ مجھے ڈر یہ ہے کہ یہ بھی کہیں وعدہ معاف گواہ نہ بن جائے۔ اور وہی والی چیز ہے کہ میں یہی سوچ رہی تھی کہ یہ جو چیئرمین پی ٹی آئی، ان کا بچ نکلنا اس سے کتنا جو ہے وہ مشکل ہو سکتا ہے، بیکاز یہ ہو نہیں سکتا کہ نیچے اگر اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہوں، آپ کے ارد گرد کے لوگ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہوں، تو دیکھیں 2-3 چیزیں جو ہیں وہ غلط، 2-3 چیزیں غلط ثابت ہو ذمہ داری تو یقیناً آتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب پہلی دفعہ فرح گوگی کا نام آیا تھا اس کرپشن کے حوالے سے، تو خان صاحب نے کہا تھا کہ جی ہمارا تو ان سے کوئی ایسا تعلق نہیں ہے۔ اچھا، پھر تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی، پھر کچھ چیزیں سامنے آئی تو ان کا ہاں وہ میری بیگم صاحبہ کے ساتھ ملنے ایک کا دکا بار آئی۔ بعد میں ریکارڈ نے ثابت کیا کہ نہیں، شی واز اے فریکوینٹ وزٹر ٹو بنیگالا۔ صحیح، ٹھیک ہے، تو جو چیزیں پھر ایکسپوز ہوتی جاتی ہیں تو پھر وہ گھیرا جو ہے وہ تنگ ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور چیز بھی انہوں نے کہی تھی، انہوں نے پہلے سے انتباہ جو ہے وہ کر دی تھی کہ اب یہ اس طرح کے الزامات میڈیا میں لگائے جائیں گے فرح گوگی کے حوالے سے، اور انہوں نے پھر تعلق بھی بتایا تھا کہ ان کی جو اہلیہ ہیں ان کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ انہوں نے کہا میری اہلیہ پر اور ان پر الزامات لگائے جائیں گے۔ دیکھیے پہلے سے انہوں نے کہہ دیا، پہلے تو خان صاحب نے تعلق ماننا ہی نہیں تھا نا، آپ کو یاد ہوگا۔ جب مانا تھا تو اس کے بعد پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا، اور اس سے پہلے اس کی کہانی ہے، یہ فرح گوگی اور احسن گجر صاحب ان کے لیے اجنبی نہیں ہے۔ جو بشرا بیگم ہے ان کے ساتھ ان کی شادی انہی کے گھر پہ ہوئی تھی۔ وہ تصاویر میں دیکھا جو جا ایک سکتا ہے۔ تاثر دینے کی کوشش یہ نہیں تھی کہ ہو از شی ہو از ہی، وہ ٹھیک نہیں تھا۔ صحیح، تعلق پرانا ہے، بی بی سے دوستی ہے، اور اس دوستی ہی کی وجہ سے بزدار صاحب چیف منسٹر بنے تھے۔ میں اس کی تفصیل میں اب جانا نہیں چاہتا ہوں اس وقت، وہ کیسے پرچی نکلی تھی وہ سب کو پتہ ہے۔ تو آپ سمجھ رہی ہیں کہ فرح گوگی، احسن گجر اینڈ بزدار، یہ جو ٹرائینگل ہے، ان کے اوپر جو الزامات ہیں ان کا جو کنارہ ہے لے کے وہ اب جا رہے ہیں خان صاحب کی طرف۔ ایک ہی امکان ہے، مجھے نہیں لگتا کہ ایویڈنس کی بنیاد کے اوپر آپ یہ ثابت کر سکیں گے، لیکن اگر فرح گوگی کو نظر آیا کہ میری گردن پھنس رہی ہے تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، وعدہ معاف گواہ، کچھ ایسے میرے خیال میں نام ان میں سامنے آ سکتے ہیں جو شاید چونکا دینے والے بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ابھی مجھے پتہ ہے کہ آپ سارے راز نہیں دیں گے، لیکن آپ جس حد تک ممکن ہے اس حد تک تو آپ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ سارے راز آپ نہیں دیں گے، لیکن پھر بھی میں ایک ہنٹ دے دوں ویورز کے لیے کہ چونکا دینے والے نام ان میں ہو سکتے ہیں۔ اچھا جی، فردوس عاشقوان رہتی ہے جناب، آپ نے ابھی ذکر کیا۔ فردوس عاشقوان کے حوالے سے بالکل ہم نے بات کرنی ہے، اور فردوس عاشقوان صاحبہ جو ہیں وہ کچھ اندر کی کہانیاں بخاری سے بتانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ہم نے دیکھا تھا کہ ایک پچھلے کافی لمبے عرصے سے ان کو کوئی خاص جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر لفٹ ملی نہیں، تو اب میرے خیال میں دل کی بھڑاس بھی نکل رہی ہے، لیکن بہت ساری باتیں شاید وہ ٹھیک کر رہی ہیں کیونکہ ان باتوں کا حوالہ پہلے بھی آ چکا ہے۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ ان کے پاس بہت ہی اہم منسٹری تھی، وہ شی واز دا انفارمیشن منسٹر، اگر آپ کو یاد ہو، وہ ہمارے دفتر بھی تشریف لائی تھی یہاں ہم سے ملنے کے لیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں ان کو کافی اندر تک رسائی حاصل تھی، وہ پرائم منسٹر یعنی خان صاحب تک ان کی رسائی تھی، لہٰذا وہ جو بات کہہ رہی ہیں اس کو آپ اس لیے اٹھا کے نہیں پھینک سکتے کہ جی اس مائی کو کیا پتا کیا ہوتا تھا اندر، اس کو پتہ ہے۔ اسی لیے وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو خان صاحب کے فیصلے خاص طور سے فوج کے حوالے سے تھے یا اس کے اوپر جتنے بھی یو ٹرن تھے، ان سب کا پس منظر جو ہے وہ یہ ہے کہ بی بی جو ہیں وہ ان کو یہ گائیڈ لائن دیتی تھی کہ آپ فوج کے بارے میں یہ لائن اختیار کریں، اور وہ اس کے مطابق یو ٹرن لے لیتے تھے، ورنہ
जिस जनरल बाजवा को उन्होंने अपना मुहसिन, अपनी हुकूमत का मुहसिन, और ये कहा कि इनसे बड़ा कोई जमहूरियत पसंद जर्नैल पैदा नहीं हुआ, उसको बाद में मीर जाफ़र मीर सादिक और गद्दार कहने का क्रेडिट खान साहब को कम और बकौल फिरदौस आशिकवान के उनकी बेगम साहबा का ज़्यादा है। यही बात सामने आ रही है और इट्स ए डेंजरस थिंग। उसी एक ऐसा लीडर जो एक कौम को पूरी को लीड कर रहा हो, जो एक 22 करोड़ की आवाम विच इज़ ए न्यूक्लियर पावर, उसको जो लीड कर रहा हो, उसको इस किस्म की एडवाइसेस पर वल्नरेबल नहीं होना चाहिए। ये मेरा ख्याल है। और ये मेरे ख्याल में कुछ सरप्राइजिंग चीज़ नहीं, कोई नई बात नहीं। आपको याद होगा उज़्मा कारदार साहिबा भी कुछ इस तरह की जो है वो कहानियाँ बताती रही हैं और अभी भी वो बताती होती हैं बैठ के। उनके साथ भी खैर अपेरेंटली बड़ा बुरा हुआ था पार्टी के अंदर। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो बड़ी प्रेडिक्शंस वो भी आज फट पड़े हैं। वो प्रेडिक्शन तो क्या देंगे, आज वो फटे हैं बहुत। आपने सुनी है उनकी गुफ्तगू। 3 हिस्सों में पार्टी होगी तकसीम, और उन्होंने हिस्से भी बता दिए कि कौन कौन वो सा। तो हम भी बता चुके हैं ना पहले। खान साहब तो अपने राना साहब तो क्या बताएंगे, हम बता चुके हैं कि काफ़ी हिस्से बखरों में बट गई है तहरीक इंसाफ। ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है। मैंने किसी पार्टी को इतनी जल्दी, यानी ये पार्टी बिखरी है 9 मई से लेके आज तक में, तो आप देख लें कितना वक्त है। इतने में तो कभी कोई पार्टी नहीं बिखरी है, इस शिद्दत से नहीं बिखरी है। और खान साहब को जिस तन्हाई का एहसास हो रहा है वो बिल्कुल ठीक है। उनकी जगह कोई भी होता उसको भी ये इसी तरीके से हर्ट करती चीज़ कि वो लोग जिन्होंने उनका नाम, अगर उनका नाम साथ नहीं होता तो वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कभी इलेक्शन जीतने का। उनमें से कोई मेजॉरिटी काउंसलर का इलेक्शन नहीं जीत सकती, और वो मिनिस्ट्रियाँ लेके बैठे थे। वो मिनिस्ट्रियाँ लेके उन्होंने ऐश की और अब खान साहब का साथ छोड़ते हुए पलट के उन्होंने नहीं देखा। राना सनाउल्लाह की बातों के 2-3 पहलू और भी हैं। अच्छा, एक तो उन्होंने रिकॉल किया सारा कि ये पहली दफ़ा नहीं 9 मई हुआ। उन्होंने मिसाल दी कि 25 मई को भी इमरान खान साहब और उनके साथ लोग कैपिटल पर कब्जा करने आए थे, और ये बात दुरुस्त है, सही ये ऐलान किया था उन्होंने। दूसरी मरतबा 26 नवंबर को उन्होंने कहा था कि सनाउल्लाह को छुपने की जगह नहीं मिलेगी, याद होगा आपको, और इंसानी समुंदर सुनामी आएगा। तो वो कहते हैं ये तीसरी बार है। 2 बार सिविल हुकूमत के ऊपर और सिविल कैपिटल के ऊपर कब्जा करने में नाकाम होने के बाद उन्होंने कहा क्यों ना फौज पे कब्जा किया जाए, फौज की तनसीबात पे कब्जा किया जाए। जिसने भी मशवरा दिया वो खान साहब का दोस्त नहीं था, जिसने भी ये लाइन दी उनको, उसने खान साहब से दुश्मनी की। क्योंकि एक बात याद रखिए, वो जो ऊपर बैठी है ज़ात अल्लाह ताला की, मोहसिन कुश्त की, तो उसके यहाँ भी कोई माफ़ी नहीं है। वो जिनके एहसान से आप इक़्तिदार के मसनद सदारत यानी मसनद तक पहुँचे, उनको बिट्रे करने की भी अपनी कोई एक सज़ा कुदरत की तरफ से होती है। सही। ये सही है या नहीं है, मैं इसके बारे में मज़ीद तफसील में जाना नहीं चाहता हूँ। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक और बात इम्पॉर्टेंट कही वो ये है कि कोई भी वो शख्स जिसने फ़ौजी तनसीबात के ऊपर, फ़ौजी बिल्डिंग्स के ऊपर, पाकिस्तान की जो फ़िज़ाइया है उसके जहाज़ों के ऊपर ये वारदात की है, उनको माफ़ी नहीं मिलेगी। ये भी बहुत डेंजरस बात है। सही। इसलिए वो ये कहते हैं कि ये जो फ़ौजी अदालतों में केसेस चल रहे हैं, इसके ऊपर परेशानी क्यों है? ये कोई आर्मी एक्ट कल बना है? ये तो 1952 का है। सही। 1952 से है आर्मी एक्ट। और आर्मी एक्ट की रूह ही ये है कि जब कोई सिविलियन फौजी तनसीबात पर हमला करे, फौजी एहलकारों पर हमला करे, तो ही विल बी ट्राइड अंडर आर्मी एक्ट। एक बात और यहाँ मैं कहना चाहता हूँ, वो ये कि जो जनरल आसिम साहब हैं, सही, उन्होंने पिछले 2-3-4 हफ्तों में मुख्तलिफ गैरिजन्स के दौरे किए। अच्छा। वो एक ब्रेन वॉशिंग तो खैर मैं नहीं कहूँगा, लेकिन एक टू सेट द थिंग्स राइट। अच्छा। उन्होंने जाके बहुत खुली गुफ्तगू की है अपने ऑफिसर्स के साथ, अपने जवानों के साथ, और हर जगह उन्होंने कहा है कि फ़ौज की इज़्ज़त और एहतराम पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता, और मेरे ख्याल से नहीं करना चाहिए। क्लियर मैसेज था। ठीक है। और दूसरा ले लूँ मुखाई साहब, कि बहुत देर से मुझे ब्रेक का कहा जा रहा, आपकी गुफ्तगू में मुखल नहीं हुई। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ में। वेलकम बैक जी। ऑडियो लीक्स केस के हवाले से बात करेंगे, जिसमें चीफ जस्टिस साहब ने कुछ रिमार्क्स दिए हैं, उस पर बात करते हैं। एग्जीक्यूटिव सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में मुदाखलत ना करे, मीडिया पैमरा से जवाब मांगेंगे, जजेस पर इल्ज़ामात की तशहीर जो है वो कैसे की गई। सवाल ये है कि ऑडियोज़ किसने प्लांट किए हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ये भी कहा है। बुखारी साहब, ये ऑडियो लीक्स केस है जिसके हवाले से जो है आज काफ़ी डेवलपमेंट हुई है।
جو کچھ بھی وہاں کہا جا رہا ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو کچھ بھی آبزرویشنز ہیں، جو کچھ بھی ریمارکس ہیں، یہ میرے لیے سارے ہی چیزیں نئی ہیں. ہم نے یہ سنا تھا ایز اے لا اسٹوڈنٹ اور ایون ایز اے سٹیزن آف پاکستان کہ جب کسی جج پر یہ اسپرشن کاسٹ کر دی جائے کہ اس فلاں کیس میں اس کا ذاتی مفاد جو ہے وہ یعنی موجود ہے، تو وہ جج والنٹریلی وہ بینچ چھوڑ دیتا ہے. اگر ملزم عدم اعتماد کا اظہار کر دے اس بینچ کے اوپر تو اس بینچ کا جج چھوڑ دیتا ہے اس کو. یہ روایت ہے، یہ پریسیڈنٹ ہے، یہ ان دا اسپرٹ آف جسٹس ہے. کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ اور اخلاقی طور پہ بھی اس کو صحیح مانا جاتا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ جو ایک ویڈیو لیک ہے جس کے آڈیو لیک، یہ میں ہمیشہ مکس کر دیتا ہوں دونوں کو. آڈیو لیکس جو ہے اس میں چیف جسٹس صاحب کی ایک قریبی عزیزہ کا تذکرہ ہے. تذکرہ کیا؟ ان کی آواز ہے، ان کی تصویر ہے. اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کا نے دو کام کیے ہیں. ایک تو یہ کہ حکومت نے اس کے اوپر ایک کمیشن بنا دیا کہ بھئی ذرا انکوائری کریں یہ آڈیو لیک ہے کیا، کہاں سے آئی ہے، کیوں ہے، اس کی سبسٹنس کیا ہے، اس کے اندر سچائی کیا ہے. صحیح. پہلا قدم تو آپ نے یہ کیا کہ آپ نے اس کو روکنے کی کوشش کی. سوری، ٹھیک ہے، وہ تو اللہ بھلا کرے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ تو روکا نہیں جا سکتا، اس کی پروسیڈنگ نہیں روکی جا سکتی، لہذا انہوں نے پروسیڈنگ جاری رکھی. صحیح. ٹھیک ہے. پھر جب آپ نے دیکھا کہ ایک جج اینٹ گیا ہے تو آپ نے کہا کہ ہم نے تو اس کو ختم کرنے کا کہا ہی نہیں تھا. پڑھ رہی ہیں نا، دیکھ رہی ہیں سب. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ جو فیلو ججز ہیں جو ساتھ دو بیٹھے ہیں ان کی آبزرویشن اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہے. یعنی میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ ججز ایک بینچ میں بیٹھ کے اپنا دفاع کر رہے ہوں. یہ ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. دوسری بات جو ہے کہ ججز کی موریلٹی کا تقاضا یہ ہے کہ ارسپیکٹو آف دا فیکٹ کہ کون کیا کر رہا ہے، کس کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہوا ہے، ان دا گڈ اسپرٹ آف جسٹس ان کو اس بینچ سے علیحدہ ہو جانا چاہیے، چاہے مقدمے کی نوعیت کچھ بھی کیوں نہ ہو. صحیح. آپ اعتراضات اٹھا رہے ہیں کہ جی آپ نے یہ جو آڈیو لیک ہے اس کی انکوائری کرنے سے پہلے کیسے آپ نے کمیشن بنا دیا. بھائی کمیشن انکوائری کرنے کے لیے ہی تو بنا ہے. پھر دوسری بات آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جی وزراء جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کیسے کر دی. آپ کو یہ حق ہے کہ ایک قانون ابھی بنا نہ ہو آپ اس کے اوپر سٹے دے دیں. کیا بات ہے، کیا شان بے نیازی ہے. آڈیو لیک کے حوالے سے آپ کو یہ اعتراض ہے کہ اس کی انکوائری پہلے کیوں نہیں کرائی گئی، لیکن آپ نے اتنا انتظار نہیں کیا کہ قانون بن جائے تو اس کے بعد آپ اس کو چیلنج کریں. آپ کے پاس سو موٹو کا اختیار ہے، آپ جو مرضی کریں. تو یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ ان دا اسپرٹ آف جسٹس دکھائی نہیں دیتا ہے. اچھا جی، مجھے تو نہیں لگتا، مجھے نہیں پتا کسی اور کو لگتا ہو تو لگتا ہو. میرے خیال سے جو اچھی روایات ہیں عدلیہ کی ان کو قائم رہنا چاہیے. وہ روایات پر عمل درآمد ہوگا. مثال کے طور پر آج اٹارنی جنرل صاحب نے سابقہ مثالیں دی کہ فلاں وقت میں سپریم کورٹ کے یہ فیصلے ہیں اس حوالے سے. ان کا وہ تو پرانی بات ہو گئی، آپ اندازہ کریں. یہ بھی میں نے پہلی دفعہ سن رہا ہوں کہ فیصلوں کے پریسیڈنٹس وہ پرانے ہو جائیں تو بے معنی ہو جاتے ہیں. کیا بات ہے. حالانکہ مطلب یعنی دنیا جہان میں یہ ہے کہ پچھلے فیصلوں کو نظیر کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے، جس کا انگریزی لفظ ہے پریسیڈنٹ، اور پھر اس کا اثر پڑتا ہے اور اس کا اثر نہیں، اس کا اثر قبول کرتے ہیں ججز. تو یہ عجیب و غریب قسم کی پروسیڈنگز ہو رہی ہیں. یہ اندر کے جو حالات ہیں سپریم کورٹ کے اندر، جس طرح کی ڈویژن ہے، ہر چند کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی یہ بیان کرنے کی کوشش کی کہ کوئی ڈویژن نہیں ہے، لیکن ڈویژن بالکل ویزیبل ہے. ایک جج جو ہے وہ اتنے سالوں سے کسی مقدمے میں اس کو بینچ پر نہیں رکھا گیا. ٹھیک ہے، جو باقی کے ججز ہیں جن سے آپ کو یہ توقع نہیں کہ وہ آپ کی مرضی کے فیصلے کریں، ان کو آپ نے آج تک کسی بینچ پہ نہیں رکھا. یہ کون سا انصاف ہے، یہ کون سی سپریم کورٹ ہے، یہ کون سی روایت ہے جس کے اوپر عمل ہو رہا ہے. یہ ہماری سمجھ سے بالکل بالاتر ہے. اچھا، ایک افسوسناک واقعہ بخاری صاحب آج کوئٹہ میں پیش آیا ہے، اور عبد الرزاق نامی ایک ایڈوکیٹ ہے، ان کا جو ہے بڑی بہیمانہ طریقے سے فائرنگ کر کے قتل کیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی خبر جو ہے وہ آ رہی ہے، اور ان کے حوالے سے خاص بات یہ بھی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف سنگین غداری کیس کے پٹیشنر جو تھے. تو آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا اس سے؟ آپ کو مارنے کا جو سٹائل ہے یہ نہیں سمجھ آیا کون کرتے ہیں یہ؟
سمجھ آنا چاہیے نا. ہماری آنکھیں اتنی تو کھلی ہونی چاہیے کہ ایک وکیل جس کی کوئی کسی سے دشمنی نہیں ہے, جس کی کوئی کیس ہسٹری نہیں ہے, اس کا صرف قصور یہ ہے کہ اس نے ایک پٹیشن دائر کر دی کہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں یہ غداری کے مترادف ہیں, اور ایک شخص کے نام یعنی خان صاحب کے نام پر, ان کو آپ نے پہلی پیشی پہ پیش ہی نہیں ہونے دیا. ٹھیک ہے, کسی کے کان پر جوں رنگی, کسی نے لیا سو موٹا ایکشن. کاہے کے لیے ہوتے ہیں سو موٹا ایکشن صاحب جج صاحب کے پاس؟ ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں قانون بن گیا نا نیا, اسی کے تحت لے لیں آپ. 3 ججز مقرر کریں کہ جناب سو موٹو ایکشن لینا ہے اس کے اوپر کہ کس نے مارا ہے, کیوں مارا ہے. یہ چیزیں اگر دبتی رہیں گی تو یہ بہت طوفان خیز صورت کے ساتھ واپس آئیں گی. تو اس لیے یہ اس واقعے کی ہم مذمت کرتے ہیں, طور پر مذمت کرتے ہیں. جن لوگوں نے بھی یہ کرائم کمٹ کیا ہے ان کو ایکسپوز ہونا چاہیے, ان کو عدالت کے کٹہرے میں آنا چاہیے, اور ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. ٹھیک ہے, قاری صاحب ایک یہاں پہ بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کرنی ہے ہمیں IMF معاہدے کے حوالے سے, جس کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب کافی پر امید نظر آ رہے ہیں. پہلے تو کہا گیا تھا کہ اس کو فی الحال جو ہے وہ ہولڈ پہ رکھا جائے گا اور بجٹ کے بعد جو ہے وہ اس پر بات ہوگی, لیکن ابھی ایک بار پھر سے امید جاگی ہے. کیسے, اس پر بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. IMF معاہدے کی بات کر لیں تو وزیر اعظم صاحب یہ بیان کر رہے ہیں کہ ان کو بڑی امید ہے کہ IMF سے معاہدے کے حوالے سے جو رواں مہینے میں کوئی خوشخبری ملے گی. اب ایک دم سے یہ کیا چیز بدلی ہے, کس چیز کے حوالے سے ذکر کیا جا رہا ہے؟ بخاری صاحب اس حوالے سے تو کہا جا چکا تھا کہ اب بجٹ سے پہلے جو ہے وہ IMF سے رابطہ نہیں کیا جائے گا, ہولڈ پہ چلی گئی ہیں چیزیں, لیکن پھر ایک دم سے کیا دوبارہ جو ہے وہ امید جاگی ہے وزیر اعظم صاحب کو؟ اور دوسرا یہ کہ اگر IMF کے پاس دوبارہ سے رواں مہینے اگر کوئی خوشخبری ہمیں مل جاتی ہے تو پھر تو ہمیں بہت قہر ڈھانا پڑے گا عوام کے اوپر, اور الیکشن آ رہے ہیں تو پھر کس طرح سے چیزیں آگے بڑھیں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں IMF سے کسی اچھی امید کی توقع نہیں ہے, اور خاص طور سے کیوں ہو ہمیں توقع جب ہمارے اپنے 2 صوبوں کے وزرائے خزانہ اور اس وقت کا وزیر خزانہ جو ہے وفاقی, وہ خط لکھیں گے IMF کو کہ پاکستان کو قرضہ نہ دینا, پاکستان کے ساتھ پروگرام سائن نہ کرنا کیونکہ یہ آپ کو پیسے واپس نہیں ملیں گے. جب اس قسم کی گھناؤنی سازشیں ہوتی ہیں تو پھر جو عالمی مالیاتی ادارے جو ہیں وہ پھر اسی طرح کے اسٹرانگ آرم ٹیکٹسز استعمال کرتے ہیں نیشنز کے حوالے سے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم نے سی پیک کا پیچھا نہیں چھوڑنا, ہم نے سی پیک کو لے کے آگے چلنا ہے, تو ہمیں یہ مشکلات اور زیادہ بڑھیں گی. IMF ہو, چاہے ورلڈ بینک ہو, چاہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو, یہ سب امریکہ کی مرضی اور عرضی اور آنکھ کے اشارے سے چلتے ہیں. اور اگر امریکہ کا یعنی جو اثر و رسوخ ہے وہ یعنی کار فرما رہے گا تو ہمارے لیے آسانیاں نہیں ہیں. سوری, آپ کے کہنے کا مطلب ہے یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تب بھی, نہیں ہوتا تب بھی, حکومت کے لیے مشکلات بے پناہ ہیں. بجٹ از جسٹ اراؤنڈ دا کارنر, سر کے اوپر آنے کے لیے تیار ہے. بجٹ اگر یہ عوام دوست بنائیں گے تو IMF راضی نہیں ہے, اگر آپ اس کی مرضی کے خلاف بنائیں گے تو وہ اگلا معاہدہ بھی ہمارے ساتھ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. میرا ذاتی خیال یہ ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں ری اسرٹ کر رہا ہوں اپنی پوزیشن کو, کہ جب تک ہم خود انحصاری کا راستہ نہیں اپنائیں گے, جب تک ہم اپنے حکومتی عدلے تللے ختم نہیں کریں گے, جب تک ہم ٹیکس نیٹ کو نہیں بڑھائیں گے, ہمیں ان اداروں کی محتاجی کرتے رہنا پڑے گی, اور اس میں ہمارے لیے بھلائی نہیں ہے. ہر گزرتے دن کے ساتھ ہماری گردن کے گرد سکنجہ تنگ ہوتا جائے گا. ہمارے لیڈرشپ کو یہ چاہیے کہ وہ عوام کو ذہنی طور پر اس کے لیے تیار کریں کہ ہمیں اپنے فیصلے خود کرنے کے لیے عوام کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا, انہیں اویئر کرنا پڑے گا. اگر ہمارے ہاں ٹیکس دینے کی ترغیب دے دی جائے, لوگوں کو کنونس کیا جائے کہ اگر آپ ٹیکس دیں گے یہ پیسے آپ ہی کے اوپر خرچ ہوں گے, نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر پر نہیں جائیں گے, تو مجھے امید ہے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا, جلدی نہیں صحیح, چند سالوں میں,
لیکن ہم سیلف ریلائنس کے راستے پر اگر چل پڑے تو پھر ہمیں ان مالیاتی اداروں کی محتاجی اچھا وقاص صاحب، حکومت تو ایک لمبے عرصے سے تگ و دو کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے IMF سے معاہدہ ہو جائے. فار انسٹنس ویسے تو نہیں نظر آ رہا، لیکن جس طرح کی خوشخبری کی ذکر کیا وزیر اعظم صاحب نے، اگر معاہدہ بجٹ سے پہلے ہو جاتا ہے تو ایک تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ بجٹ کی پھر کیا حالات ہوں گے، اور پھر اس کے بعد جب آپ الیکشن میں جائیں گے، وہ بجٹ دینے کے بعد جب آپ الیکشن میں جائیں گے تو پھر آپ کے کیا حالات ہوں گے اس پر؟ دونوں ہی صورتحال جو ہیں بہت ہی خوفناک ہیں. اگر تو معاہدہ ہو جاتا ہے تو ہمیں بجٹ IMF کی مرضی کا بنانا پڑے گا. ہم اس کی مرضی کا بجٹ بنائیں گے تو وہ عوام دوست ہو ہی نہیں سکتا. وہ عوام دوست نہیں ہوگا اور حکومت الیکشن میں جائے گی تو وہ تھپیڑے پڑیں گے کہ آ جائے گی نانی یاد. اس لیے میں نے کہا نا کہ ہمیں تھوڑا سا غور و غوص کرنا پڑے گا، ہمیں تھوڑا سا اپنا احاطہ کرنا پڑے گا کہ کس طریقے سے ان عالمی مالیاتی اداروں کی محتاجی ختم ہو سکتی ہے. فی الحال اس کا کوئی امکان نہیں ہے. IMF کا اگر یہ پروگرام نہ ملے اور اگلا بھی نہ ملا تو ہمیں ناکوں چنے چبانے پڑیں گے. ہاں اگر اس بیچ میں ہمارے دوست آؤٹ آف دا وے جا کے ہماری مدد کرنے کو آ جائیں، چائنا ہے، سعودی عرب ہے، UAE ہے، تو شاید کوئی راستہ نکلے. وقاص صاحب یہ تو مجھے لگتا ہے کہ بات اب دعاؤں پہ ہی آ گئی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی بخاری صاحب. آج کے پروگرام کا وقت فی الحال ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے، تب تک کے لیے اپنا اللہ حافظ.